हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे अंकित है नानी की दुनिया। आपको लग रहा होगा कि मैं आज इतना सुस्त क्यों बात कर रहा हूँ। तो उसकी एक वजह है और बहुत बड़ी वजह है। मैं आपको पहले दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि इसकी वजह क्या है। पहले आप लोग ध्यान से देखिएगा फिर बताइए। मैं यहाँ पे बैठा था, यहाँ पर मेरा डॉग हमेशा इसी की तरह लेटा रहता था। मैं उसको उठाता था और वो उठता नहीं था, हमेशा उसको ज़बरदस्ती उठा के बाहर करना पड़ता था। परसों रात में वो अचानक से ऐसा, पता नहीं उसकी बॉडी में क्या हुआ कि वो अपने आप को बहुत उठाने की कोशिश किया, बट उठ नहीं पा रहा था, गिर जा रहा था जैसे कि उसके शरीर में जान ना हो। तो रात उसको फिट्स भी आते थे, मेरा मतलब उसको दौरे भी पड़ते थे समय समय पे। उस दिन रात को भी आया, ठीक है, थोड़ा पड़ा उसके बाद ठीक है, फिर वो रात भर आराम से सोया। अर्ली मॉर्निंग मैंने उसको, पर डे मैं उसको नहलाता हूँ, जैसे आप लोग मेरी पिछली वीडियो में देख रहे होंगे, मैं उसको नहलाता हूँ। उस दिन भी मैंने, कल की डेट में भी मैंने उसको नहलाया। नहलाने के बाद भी उसको फिर मैंने उसका पूरा शरीर पोछा, उसको लिटाया। फिर एकाएक जो उसको दौरा पड़ता था, वीक, एक हफ्ते में एक बार, डेढ़ हफ्ते में एक बार आता था उसको, फिर कंटिन्यू नहीं था। कल मॉर्निंग अचानक दूसरी बार आ गया। उसके बाद फिर कल की मॉर्निंग में इसको थोड़ा ज़्यादा आया, मुझे ऐसा लगा देख के। तो मैंने फर्स्ट टाइम कुछ ज़्यादा ही देखा उसको, उसकी बॉडी अकड़ अकड़ गई थी। तो फिर थोड़ा सा सहलाया, शांत हुआ, तो उसको लिटाया। फिर हम और हमारे डैड चले गए ऑफिस। फिर मैंने कॉल किया ऑफिस से अपनी वाइफ को कि सेंची कैसा है। मेरी वाइफ बोली कि हाँ ठीक है, इज़ बेटर नाउ, कंडीशन के ऊपर देखते हैं बताया। बट जैसे ही मैंने फ़ोन रखा, उसको अचानक तीसरी बार अटैक आ गया, फिट्स, झटका उसको दोबारा दौरा फिर से पड़ गया। और रहते रहते चार पाँच कंटिन्यू लगातार दो बार उसको अटैक आ गए। अटैक जब आया तो दिन भी वो चला गया भगवान के घर। मेरी वाइफ ने मुझे फ़ोन ना करके मेरे फादर को फ़ोन किया। फादर मुझे पता है कि सेंची इज़ नो मोर। किसी पेट्स को आप छोटे से पालते हो, छोटे से, जस्ट लाइक न्यू बेबी बॉर्न टाइप में। उसकी आँख भी नहीं खुली थी, मैं इतना छोटे से को लेके आया था, और बचपन से ही वो मेरे इतने करीब था। एक तरफ देख लो, जैसे कि बच्चे के हाथ में छोटा सा खिलौना दे दो तो वो उसको ही दिन भर खिलाता रहता था बस। वैसे ही सेम मेरे साथ भी था। मैं उसको दिन भर खिलाता था, स्कूल से जाता था, स्कूल से आके घुमा फिरा के आता था, स्कूल से खिलाना खिलाना, घुमाना फिराना। अच्छा, एक चीज़ ये है कि उसने मेरी 3 लाइफ़ देखी। उसने मेरी 3 लाइफ़ देखी। पहली लाइफ़ थी मेरी स्कूल लाइफ़, दूसरी लाइफ़ थी मेरी कॉलेज लाइफ़, एंड थर्ड माई मैरिड लाइफ़। ये 3 लाइफ़ उसने मेरी दी, और उसने मेरे साथ बखूबी निभाया बहुत अच्छे से। वो मेरे घर में हर एक इंसान का दुलारा था, हर एक इंसान का। अब मैं क्या बताऊँ कि मैं ऑफिस से जब आया हूँ, रास्ते भर मैं रोते हुए आ रहा था। फिर आया घर में, हेलमेट रखा, बैग हुआ, सबसे पहले देखा मैं उसको, गोदी में उठाया, उसको अपने सीने पे लगाया। वो बेचारा बस
पड़ा हुआ है। इतना लगाव अगर किसी चीज़ से होता है तो आदमी जब दुख होता है, दुख बहुत ज़्यादा होता है। और इतना दुख मैंने अपनी लाइफ में बहुत दुख देखा है। कोई आज मैं जहाँ कुछ भी हूँ, मेरे फादर, मेरे चाचा, मेरे ग्रैंड फादर, सभी ने मेरे को कभी कुछ चीज़ के लिए मना नहीं किया। वो कहते थे कि हाँ हम आपको सब कुछ देंगे, बट स्टडी के रिजल्ट, वो तो जाहिर सी बात है, दुनिया का हर माँ बाप या हर उसके चाहने वाला तो बोलेगा कि आप मेरे को रिजल्ट दो, मैं आपको जो कुछ ला के दूंगा। ये तो हर दुनिया का हर कोई कहता है। बट मेरे साथ जब भी कोई इंसिडेंस होता है तो समझ नहीं आता मैं क्या करता हूँ या क्या करूँ या क्या करने वाला हूँ या क्या कर रहा हूँ। मेरे ग्रैंड फादर एक्सपायर हुए, ठीक 6 मंथ बाद मेरे चाचा जी हमको चले गए छोड़ के लिए। वो अपने बच्चों में और हमको सबसे ज़्यादा मुझे मानते थे कि अगर मैं उनको कोई एक चीज़ कह दूँ कि चाचा मेरे को ये चीज़ चाहिए, वो मुझे कभी नहीं कहते थे तुमको किस लिए चाहिए, क्यों चाहिए, या तुम क्या करोगे, ये नहीं। बोले बेटा मिल जाएगा, मिल जाएगा तुम्हें। इसी तरह से मैं भी फिर डॉग मेरे चाचा पाले हुए थे, मेरे को भी शौक चढ़ा कि मेरे डॉग लेके आया, छोटे से खिलाया पिलाया, और आज वो नहीं है। मेरे को मैं क्या बताऊँ, मेरा इस समय मेरा घर में मन बिल्कुल नहीं लग रहा है। मेरा मन कर रहा है कि मैं कहाँ चला जाऊँ और क्या करूँ, समझ नहीं आ रहा, क्योंकि मेरा ध्यान बार बार उस सोफे पे जा रहा है जहाँ वो बेचारा आके सोता था, या मैं उसको लेटाता था, या वो देखता था, खेलता था, कूदता था। ऐसा परफेक्ट जगह उसकी बन गई थी वो, मतलब वो उस जगह को छोड़ने के लिए राजी ही नहीं था। खैर मैं उसको इतना कोशिश किया हूँ नीचे लेटाने के लिए, नहीं, उसको सोफ़ा उसको हैंड ओवर कर दिया गया कि भाई आप यहाँ पे दो। मैंने उसके ऊपर बाकायदा पन्नी बिछा दिया, फिर ऊपर तक बेडशीट बिछा दी, छोटा सा बेडशीट मैंने को बनाया, छोटा सा उसका बेडशीट बनाया हुआ था, वो बिछा दिया। मतलब कहते हैं ना, आप कोई भी पेट पालते हो, बट बहुत ऐसे लोग हैं जो बोल देते, जो उसको बस शौकिया तौर पे पालते हैं, हटा देते हैं। मुझे वो नहीं, क्योंकि उनमें वो बात ही नहीं होती ना कि किसी चीज़ को अगर आप अच्छे से या शुरू से छोटे से पालोगे तो क्या होगा। पता तब चलता है जब वो चीज़ नहीं रहता। और मैं तो सभी से कहता हूँ कि प्लीज़ अगर आप डॉग पाल रहे तो मत पालो, या कोई भी पेट पाल रहे हो मत पालो, क्योंकि शुरू शुरू में जब बहुत अच्छा होता है पालना, बहुत अच्छा होता है तो खेलना कूदना वो आपको बहुत एंटरटेन करेगा। बट जब उसको संभालने की बात आएगी तो आप नहीं कर पाओगे। आप विश्वास नहीं करोगे, मैंने 3 साल उसकी केयरिंग की है, 3 साल, एक बच्चे की तरह। अगर मैंने तो कहा कि अगर कुछ जाना ही था तो ऐसे नहीं तड़प तड़प के नहीं जाता। भगवान कभी भी किसी जीव को अगर मौत देता है, प्लीज़ मैं आपको, भगवान आपके हाथ जोड़ता हूँ, किसी को भी इतना तड़पा करके मत दो कि वो अपनी मौत को दर्द से सह रहा है। मतलब कल हुआ, कल से मैं इस बात में आप होगा कि कल से मैं समझ नहीं आ रहा मैं कह रहा हूँ कि मेरा कोई दिल नहीं लग रहा, मेरा मेरे घर में मन नहीं लग रहा। ऑफिस गया हूँ, रास्ते पर गया हूँ, ऐसे लग रहा है कि मैं पागल तरह बैठा हूँ।
سوچتے سوچتے بس جا رہا ہوں، آفس میں بھی ہوں، بیٹھا ہوں چپ چاپ سے سوچتا ہوا، آفس سے آتے وقت بھی مطلب ایسے لگ رہا ہے کہ میں اس طرح کی کوئی بہت بڑی چیز آپ نے کھو دی ہو، اور اس کو وشواس کرنا میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ میں کروں تو کروں کیا. مطلب میں اس کے ایسا لگتا ہے ایز اے پارٹ آف باڈی، وہی ہمارے شریر کا انگ ایک ہے، یا تھا، سوری تھا، بٹ آج وہ نہیں ہے. اس کی کمی مجھے سب سے زیادہ اس لیے کھل رہی ہے کیونکہ وہ میرا بہت ہی پیارا ڈاگ تھا، بہت ہی دلارا ڈاگ تھا. میں اس کو کبھی بھی بچپن سے کبھی بھی اپنے گھر میں، چاہے وہ میرے ہوم ٹاؤن ہو چاہے وہ یہاں ہو، کبھی زمین پہ نہیں سلاتا تھا میں، نہ وہ سوتا تھا. میں اس کو ہمیشہ اپنے ساتھ لاتا تھا، جیسے میرا فیملی ممبر کی طرح. جیسے کوئی انسان کا سوتا ہے ٹھنڈی میں، ٹھنڈی میں بھی میں اس کو رجائی کے اندر ہی سلاتا تھا. بٹ بھگوان کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا. میرے ساتھ میں یہ انسیڈنٹ میرے ساتھ میں بہت ہوا ہے کہ جو انسان کو میں بہت زیادہ لگاؤ کرتا تھا، وہ کرتا ہوں یا کرتا رہوں گا. فی الحال میں آگے کچھ نہیں کرتا. میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ جو انسان کو میں بہت لگاؤ تھا یا میں بہت مانتا تھا، بہت پسند کرتا تھا، وہ لاسٹ ٹائم جب بھی گئے ہیں بھگوان کے پاس، بھگوان کے گھر، وہ مجھ سے مل کے ہی گئے. میری نانی، میں اسکول نہیں گیا، میں نے ممی سے ضد کی کہ میں اسکول نہیں جاؤں گا، میں جا رہا ہوں نانا کے یہاں. دن بھر میں نے نانی کے یہاں گیا، پیر چھوا، اس کے بعد وہیں سے پھر میں کوچنگ چلا گیا. نانی سے مل کے پیر چھو کے 1 گھنٹے بعد نیوز آئی کہ نانی نے میرے گرینڈ فادر کی سیوا ہمیں پتہ ہے کہ آج ٹائم میں بہت سے لوگ بزرگوں کو نہیں کرتے، بٹ ہم نے کیا. ہم نے بہت کچھ کیا، ہم نے سیکھا. میرے بابا بھی جب گئے میں ان کے پاس نہیں تھا، ان سے مل کے ہی. میرے جو چھوٹے چاچا ہیں وہ یہاں سے گئے دنیا سے، ٹھیک اس کے 10 دن پہلے دیپاولی تھا، اور اسی ٹائم میں دہلی میں ہی تھا ان کے، اور میں ان کے پاس ہی آیا ہوا تھا. کہ تعجب کی بات کہہ لیجیے، آپ کیا کہہ لیجیے کہ مطلب میری نانی کے ایکسپائر ہونے کے ٹائم میں بھی میں نانی سے ملنے گیا ایکسپائر ہونے سے پہلے. بابا سے تو میں تھا ہی بہت. چاچا میرے ایکسپائر ہونے کے 10 دن پہلے بھی میں آیا تھا انہیں کے یہاں، انہیں سے ملا ہوں. جب کوئی چیز جب چلا جاتا ہے، دکھ تو بہت ہوتا ہے، اور اس کو بھولنا کسی کی بس کی بات نہیں ہوتی زیادہ. جیسے میں ہوں کہ میں اس کو بھلا ہی نہیں پا رہا ہوں، بار بار میرا دھیان اسی پہ جا رہا ہے. میں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ آگے روم میں لیٹا ہوا ہے، آرام کر رہا ہے. آپ میری آنکھیں دکھ بھی رہی ہوں کہ میں کتنا سوجی ہوئی ہے. میں کل بھی اس کو جب لیے گیا دفنانے کے لیے خوب رویا تھا. آج میں آفس سے آتے مان گھر نہیں آیا، جہاں اس کو دفنایا تھا میں پہلے وہیں گیا. اس کا حال چال لیا، پوچھا کیسے ہو، ٹھیک ٹھاک ہو، بیچارے کو پانی پلایا، اور تھوڑی دیر بیٹھا نہیں، تھوڑی دیر سے باتیں کیا. چلے گئے ہو، کمی تو اس کی خیر بہت پھیلے گی.
ٹائم تو لگتا ہے کسی چیز کو کسی چیز سے ابھرنے میں، بٹ ٹائم تو لگے گا، کیونکہ وہ تھا ہی اتنا پیارا، کیونکہ اس کی عمر بھی ہو گئی تھی، میں وہ نہیں کہتا ہوں، اس کی عمر ہو گئی تھی ایز اے 13 ایئر اولڈ، اور نیکسٹ منتھ اس کا برتھ ڈے تھا 11 اگست 11 اگست کو 2009 میں اس کو لے کے آیا تھا. وہ مشکل سے 1 مہینے کا تھا، اس کی آنکھ بھی نہیں کھلی تھی، وہ چھوٹا تھا. بٹ ایسا لگتا ہے کہ کوئی چیز کو آپ چھوٹے سے پالو، ایسا لگتا ہے کہ وہ سدسیہ ہو گیا، اور کوئی گھر کا کوئی ایک سدسیہ چلا گیا. تو ایک چیز میں یہی کہنا چاہوں گا آپ لوگوں کو، کوئی بھی چیز آپ پالو اچھی بات ہے، کسی بھی جانور کو آپ پالتے ہو اچھی بات ہے، اچھی بات ہے، ہونا بھی چاہیے، پالنا بھی چاہیے. بٹ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ راستے میں کبھی کوئی کسی جانور کو مارتا ہے، گائے ہو گیا، چاہے بیل ہو گیا، چاہے ڈاگس ہو گئے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈاگ کو لوگ مار دیتے ہیں. میرے آپ سے ریکویسٹ ہے، پلیز جانوروں پہ رحم کرو، کیونکہ وہ بول نہیں سکتے. ان کے پاس بولنے کی اگر اتنی ہمت ہوتی نا، تو وہ اپنا دکھ اور درد بیاں کر دیتے. میرا ڈاگ بھی بھگوان کہہ لو کیا کہہ لو، کہ بس ڈاگ میرا بولتا نہیں تھا، باقی اس کی حرکتوں سے میں سب سمجھ جاتا تھا کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے، کیا کرنا چاہتا ہے، چھوٹے سے لے کے اب تک. بس زیادہ میں اب کچھ نہیں کہوں گا، اور اب تک کہ میں نے جتنی بھی ویڈیوز ڈالی ہیں اس کے لیے سپورٹ کے لیے بہت تھینک یو. اور آپ سے نویدن ہے کہ آپ آگے بھی ان کو سپورٹ کریے، مجھے آگے بتاتے رہے کہ میں کیا کیا چیز مجھے اس میں انکلوڈ کرنا ہے، کیا چیز نہیں، کیسے ہے. اور بس یہی ہے. آج جیسے میری بولنے کی اتنی کچھ ہمت ہے نہیں، یا میں کچھ بول نہیں پا رہا ہوں، کیا کروں. تھوڑا من بہت، تھوڑا نہیں بہت زیادہ اداس ہو جاتا ہے. تو میں تو کہوں گا پلیز آپ اپنے جانوروں کو اگر پالے ہیں، اگر آپ اپنے پیٹ کو پالتے ہیں، پلیز ان کو بہت اچھے سے ٹریٹ کریے، ان کو ٹائم دیجیے، ان کو کھلائیے، گھمائیے، پھرائیے. میں بھی کرتا تھا، کیونکہ جب آپ کسی پیٹ کو چھوٹے سے پالتے ہیں نا، اچھا وہ بڑا ہونے کے بعد میں آپ کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے، تو بہت دکھ ہوتا ہے. چاہے وہ کسی بھی عمر کا جانور کیوں نہ. تو آج کے لیے بس اتنا ہی میں بول پاؤں گا، کیونکہ زیادہ میرے بولنے کی کچھ ہمت نہیں ہے، اب میں کچھ بول نہیں پاؤں گا آگے. تو آپ لوگوں کو میرا ویڈیو میں کیا بتاؤں، پسند آیا تو اس کو لائک اور سبسکرائب کریے، بیل آئکن دبائیے. اور اسی میں آپ سے بس یہی گزارش کرتا ہوں کہ اپنے پیٹ کا خیال رکھیے، ان کو بھی ٹائم دیجیے، کیونکہ وہ بے زبان جانور ہیں، وہ بول نہیں پاتے، وہ بس اپنی فیلنگس اشاروں سے یا اپنے ہاتھ کے موومنٹ سے ہی بتا سکتے ہیں. تھینک یو گائز، آپ نے میرا یہ ٹاک واچ کیا. تو ملتے ہیں ہمارے اگلے ویڈیو میں. تو تب تک کے لیے تھینک یو.